जी तो आज हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश मुल्क के बारे में, जो कि साबिक मशरक़ी पाकिस्तान के नाम से भी जाना जाता था। इस मुल्क के बारे में बात करने से पहले कुछ आपको इसके माजी के बारे में बात करते हैं। ये 14 अगस्त 1947 से लेकर 26 मार्च 1971 तक ये पाकिस्तान का हिस्सा रहा है। बाद में इसके कुछ सियासी मामलात की वजह से ये पाकिस्तान से जुदा हुआ और इन्होंने अलहदा एक वतन बना लिया जिसका नाम बांग्लादेश बना। बांग्लादेश का लफ्ज़ी मतलब बंगाल का मुल्क है और बंगाली ही इसमें रहते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपके साथ शेयर की जाए और आपकी मालूमात में इजाफ़ा किया जाए। जी तो बांग्लादेश म्यांमार के साथ मुख्तसर सी सरहद के अलावा ये 3 अतराफ से भारत से मिला हुआ है और अब जनूब में इसकी सरहद खलीज बंगाल से मिलती है। भारत की रियासत बंगाल को मिलाकर बंगाली इसे अपना नस्ली वतन भी कहते हैं। इसमें बात करें, बांग्लादेश को पाकिस्तान से 26 मार्च 1971 को आज़ादी हासिल हुई और इसे तस्लीम 16 दिसंबर 1971 को किया गया। इसका पहला आइन और कानून 4 नवंबर 1972 को बना। रकबे की बात करें तो इसका रकबा 1,47,610 किलोमीटर है, जो कि दुनिया का नामा बड़ा मुल्क है। इसमें आबादी की बात करें तो इसमें 17 करोड़ से ज़्यादा लोग रहते हैं, जो कि दुनिया का 8वां बड़ा मुल्क है। इस मुल्क के मज़ाहिब के बारे में बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा मुसलमानों की तादाद है, जिनमें 90% लोग मुसलमान और 8% लोग हिंदू और 2% लोग दीगर मज़ाहिब शामिल हैं। इसकी करेंसी के बारे में बात करें तो इसकी करेंसी का नाम टका है। जनूबी एशिया में अगर भारत के अलावा कोई और दूसरी बड़ी मुआशी ताकत है तो वो बांग्लादेश है। दुनिया में अगर शहरी मुल्कों की बात की जाए, यानी शहर में आबाद लोगों की बात की जाए, तो उनमें बांग्लादेश सबसे ज़्यादा गुजान आबाद मुल्क है। दुनिया में बहुत कम मुल्क ऐसे हैं जो कि साल में 3 बार चावल काश्त करते हैं, तो बांग्लादेश इनमें तीसरे नंबर पर आता है। इसके अलावा इंडिया, इंडोनेशिया और चीन साल में 3 बार चावल की काश्त करते हैं। जैसा कि आपको पहले बताया है कि ये रकबे के लिहाज से दुनिया का 92वां नंबर पर मुल्क है, लेकिन चावल की पैदावार में इसका तीसरा नंबर है। इसको कहते हैं बांग्लादेश। जी तो ये बांग्लादेश काफ़ी मेहनती लोगों का मुल्क है। 1971 के बाद इस मुल्क के हालात अच्छे नहीं थे। ये दुनिया का दूसरा गरीब मुल्क था उस वक्त और इसकी करेंसी की कोई वैल्यू नहीं थी। शुरू के वक्त में ये पाकिस्तानी करेंसी पर बांग्लादेशी स्टैंप लगाकर इस्तेमाल करते थे। फिर कुछ अरसे बाद इंडिया की एक प्रेस कंपनी को बांग्लादेशी टके छापने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, लेकिन सिक्योरिटी वजूहात की वजह से कुछ अरसे बाद इसको भी बंद कर दिया गया। इसके बाद एक बरतानवी कंपनी को टके छापने का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया और बाद में इनका कॉन्ट्रैक्ट आगे चला। इस बात से आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बांग्लादेशी करेंसी टका की माजी में कोई वैल्यू नहीं थी, लेकिन आज इसके बरक्स पाकिस्तानी करेंसी और बांग्लादेशी टके का मवाजना किया जाए तो पाकिस्तानी करेंसी उनके टके के बराबर भी नहीं है। दोस्तों, वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक 1971 के बाद बांग्लादेश दुनिया का दूसरा गरीब मुल्क था। आज बांग्लादेश जनूबी एशिया की दूसरी और एशिया की 10वीं सबसे बड़ी मुआशी ताकत है और इसमें पाकिस्तान का नंबर 17वां आता है। इसकी सरकारी ज़बान की बात करें तो इसकी सरकारी ज़बान बंगाली है। 98% लोग इस मुल्क में बंगाली बोलते हैं और कुछ परसेंट लोग उर्दू भी बोलते हैं। इस मुल्क का सरकारी नाम पीपल रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश है और ये एक सेकुलर मुल्क है। जैसा कि आपको पहले बताया है कि बांग्लादेशी करेंसी टका कहते हैं, जो कि 1 टका पाकिस्तानी 2.60 रुपये के बराबर है।
جی تو اب بات کرتے ہیں اس کے پاسپورٹ کے بارے میں۔ جس طرح پاکستانی پاسپورٹ پر انڈیا کا ویزا لینا مشکل سمجھا جاتا ہے، اسی طرح بنگلہ دیشی پاسپورٹ پر پاکستانی ویزا لینا مشکل سمجھا جاتا ہے۔ اس کے پرچم کے بارے میں بات کرتے ہیں تو ان کے پرچم میں 2 رنگ شامل ہیں، ایک سبز اور دوسرا لال کلر جو کہ گول رنگ کا ہوتا ہے۔ سبز کلر جو ہے وہ مسلمانوں کی عکاسی کرتا ہے اور لال رنگ پاکستان سے آزادی لینے میں جن لوگوں کا خون بہایا گیا تھا، یہ ان لوگوں کی عکاسی کرتا ہے۔ بنگلہ دیش 2 ملکوں سے اپنی سرحدیں سانجھی کرتا ہے، ایک انڈیا اور دوسرا میانمار یعنی برما۔ جی تو اس ملک کی مختصر تاریخ کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 1717 کی جنگ پالیسی میں نواب سراج الدولہ کی قیادت میں برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی یعنی برطانیہ کے ساتھ مقابلہ کیا گیا۔ اس جنگ میں ہارنے کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ یہ اندرونی ہمدردیاں برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی کے ساتھ تھیں۔ یہ وہی جنگ تھی جس میں میر جعفر اور میر صادق مرز وجود میں آئے اور جن کا نام آج بھی ہم غداروں کی فہرست میں شامل کرتے ہیں۔ اور آپ نے سنا بھی ہوگا آج کل میر جعفر اور میر صادق بہت مشہور ہو گئے تھے پچھلے کچھ دنوں میں۔ میر جعفر سراج الدولہ کی فوج کا سپہ سالار تھا اور یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کا نمائندہ تھا، اور اس کی وجہ سے نواب سراج الدولہ کو ہار کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور اس کے بعد میر جعفر کو بنگال کے تخت کا بھی نوازا گیا تھا۔ اور اس تاریخ سے ہم جو بھی اخذ کرتے ہیں، جو بھی اس سے معلوم کرتے ہیں، تو اس کو زیادہ نہیں چھیڑتے، کیونکہ یہ اس کو جتنا چھیڑیں گے یہ ہمارے جسم پر بھی زخم محسوس ہوں گے۔ جی تو بنگلہ دیش دنیا میں چاول کی پیداوار میں سب سے زیادہ پیداوار میں تیسرا، پیاز کی پیداوار میں 9واں، لہسن کی پیداوار میں تیسرا، آلو کی پیداوار میں 7واں، گوبھی کی پیداوار میں 9واں، کدو کی پیداوار میں 16واں اور آم کی پیداوار میں 9واں بڑا ملک شامل کیا جاتا ہے۔ بنگلہ دیش دنیا میں سب سے بڑا دوسرے نمبر پر ٹیکسٹائل انڈسٹریز رکھنے والا ملک ہے، اور نمک میں اس کا پیدا کرنے میں نمبر 24واں بڑا ملک ہے۔ بنگلہ دیش دنیا میں 8واں بڑا موبائل یوز کرنے والا، 9واں انٹرنیٹ استعمال کرنے والا اور 10واں سب سے بڑا فیس بک استعمال کرنے والا ملک سمجھا جاتا ہے۔ دنیا میں پٹسن کی پیداوار کرنے والے بڑے ملکوں میں بنگلہ دیش کا دوسرا نمبر ہے اور انڈیا کا پہلا نمبر ہے۔ بنگلہ دیش کا دارالحکومت ڈھاکہ ہے، جہاں پر دنیا کی سب سے بڑی پٹسن کی منڈی ہے، اور اس شہر میں 1 کروڑ 2 لاکھ لوگ رہتے ہیں۔ بنگلہ دیش کے ملک میں ہر سال 28 لاکھ سیاح لوگ آتے ہیں، اور اس سے بنگلہ دیش ملین آف ڈالر کما رہا ہے۔ سیاحت سے بنگلہ دیش کی ٹوٹل جی پی ڈی کا 3% کا حصہ آتا ہے۔ مچھلی کی سب سے زیادہ پیداوار کرنے والے ملکوں میں بنگلہ دیش کا 10واں نمبر ہے۔ بنگلہ دیش میں 17 لاکھ لوگ مچھلی کے شعبے سے منسلک ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں ان کے قومی پھل کے بارے میں۔ قومی پھل ان کا جیک فروٹ ہے۔ جیک فروٹ کی پیداوار میں بھی بنگلہ دیش کا دوسرا بڑا ملک سمجھا جاتا ہے۔ رائل بنگال ٹائگر بنگلہ دیش کا قومی جانور کے طور پر جانا جاتا ہے۔ آم کا پیڑ بنگلہ دیش کا قومی درخت ہے، اور واٹر لیلی بنگلہ دیش کے قومی پھولوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کے کھیلوں کے بارے میں بات کرتے ہیں تو کبڈی ان کا قومی کھیل ہے، اور سب سے زیادہ پاپولر اس ملک میں کرکٹ ہے۔ دنیا میں ڈھاکہ کو مسجدوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ اس شہر میں مساجد کی تعداد 6000 سے بھی زیادہ ہے۔ بنگلہ دیش میں 6 موسم آتے ہیں، جیسا کہ ہمارے ملک میں بہار، خزاں، سردی، گرمی ہوتی ہے۔ ان کے 6 موسم ہوتے ہیں، جن میں کہ ایک بہار، خزاں، لیٹ خزاں ہوتی ہے، اور ایک مونسون کا موسم شامل ہے۔ جی تو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے گا، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی جائے اور آپ کی معلومات میں اضافہ کیا جائے۔